मौला नसीरुद्दीन की कहानी गधे की कीमत। बाजार की तैयारी और आगाज। मौला नसीरुद्दीन अपनी दानिशमंदी और मिजाहिया अंदाज के लिए दूर दूर तक मशहूर थे। उनकी कहानियां न सिर्फ लोगों को महजूज करती थीं बल्कि जिंदगी के अहम सबक भी देती थीं। उनके रोजमर्रा की जिंदगी का एक अहम साथी उनका गधा था। ये गधा उनके कई दिलचस्प वाकयात में शामिल रहा था और मौला के लिए खास अहमियत रखता था। एक दिन मौला नसीरुद्दीन ने फैसला किया कि वो अपने गधे को बेच देंगे। ये फैसला उनके लिए आसान नहीं था क्योंकि गधे के साथ उनकी कई यादें वाबस्ता थीं। गधे को बेचने का ख्याल उनके दिल में एक खास हिकमत के तहत आया। उन्होंने सोचा कि शायद कोई और इस गधे की खूबियां ज्यादा बेहतर अंदाज में समझ सकेगा। मौला नसीरुद्दीन ने गधे को बाजार ले जाने की तैयारी शुरू की। उन्होंने गधे को खूब अच्छी तरह धोया, साफ किया और उसके गले में एक खूबसूरत रस्सी बांधी। वो अपने मखसूस अंदाज में तैयार होकर गधे के साथ बाजार की तरफ रवाना हुए। उनके जहन में पहले ही मंसूबा था कि किस तरह गधे की तारीफ करेंगे। बाजार पहुंचते ही उन्होंने एक ऐसी जगह का इंतखाब किया जहां ज्यादा से ज्यादा लोग उनकी बातें सुन सकें। वो जानते थे कि लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे कैसे करना है। बाजार का माहौल हमेशा की तरह मसरूफ था। दुकानदार अपनी अशिया की तारीफें कर रहे थे और गाहक सौदेबाजी में मसरूफ थे। मौला नसीरुद्दीन ने गधे को एक नुमाया जगह पर बांध दिया और बुलंद आवाज में ऐलान किया, ये गधा आम नहीं है बल्कि बहुत खास है और आज मैं इसे बेच रहा हूं। ये सुनकर लोग मौला नसीरुद्दीन के गिर्द जमा होने लगे। सब जानते थे कि मौला नसीरुद्दीन कभी कोई आम बात नहीं करते। गाहकों की हैरत और सवालात। पहला गाहक, जो बाजार में अक्सर सौदेबाजी के लिए मशहूर था, आगे बढ़ा और पूछा, मौला जी, ये गधा कितने का है? मौला नसीरुद्दीन ने मुस्कुरा कर कहा, यह गधा 1000 सोने के सिक्कों का है। ये सुनकर गाहक हैरानी से बोला, 1000 सकेट? आखिर ये गधा ऐसा क्या करता है जो उसकी कीमत इतनी ज्यादा है? मौला नसीरुद्दीन ने संजीदगी से कहा, यह कोई आम गधा नहीं। ये सोचता है, मशवरा देता है और मेरी जिंदगी के कई मसाइल हल करने में मददगार रहा है। लोग मजीद हैरान हो गए। एक शख्स ने मजाकना कहा, क्या ये गधा बोलता भी है? मौला नसीरुद्दीन ने जवाब दिया, बोलता तो नहीं, लेकिन अगर बोलता तो शायद दुनिया के मसाइल हल हो जाते। बाजार में मौजूद लोगों ने हैरत और मज़ा के मिले जले जज्बात से गधे को देखना शुरू कर दिया। एक और गाहक ने कहा, मौला जी, अगर ये गधा इतना खास है तो आप उसे बेच क्यों रहे हैं? मौला ने जवाब दिया, हर खास चीज को वक्त पर छोड़ देना बेहतर होता है ताकि कोई और उसका फायदा उठा सके। लोगों को मौला नसीरुद्दीन की बातों में छपी गहरी हिकमत महसूस हो रही थी, लेकिन कुछ अभी भी शकूक व शुबहात में मुब्तला थे। गधे की खूबियां गिनवाना। मौला नसीरुद्दीन ने गधे की मजीद खूबियां गिनवाते हुए कहा, यह गधा कभी रास्ता नहीं भूलता। अगर मैं उसे छोड़ दूं तो ये खुद ही मुझे घर पहुंचा देता है। उन्होंने मजीद कहा, यह मेरी हिफाजत करता है। अगर कोई खतरा महसूस हो तो फौरन मुझे आगाह कर देता है। एक शख्स ने पूछा, क्या यह गधा वाकई आपके मसाइल हल करता है? मौला ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ, ये मेरे कई फैसलों में मशवरा देने के लिए काफी है। बाजार के लोग मौला नसीरुद्दीन की बातों को गौर से सुन रहे थे। कुछ को उनकी बातें मज़ा लग रही थीं, जबकि कुछ वाकई गधे को खरीदने में दिलचस्पी लेने लगे थे। एक शख्स ने कहा, मौला जी, अब की बातें तो कायल करने वाली हैं, लेकिन 1000 सके बहुत ज्यादा है। क्या कीमत कम हो सकती है? मौला नसीरुद्दीन ने जवाब दिया, अगर कीमत कम करना होती तो ये गधा आम होता, लेकिन यह खास है और खास चीजों की कीमत कम नहीं होती। ये सुनकर कुछ लोग हंसने लगे, जबकि दीगर मजीद तजस्सुस के साथ गधे की खुसूसियात के बारे में सवाल करने लगे। मौला ने मजीद कहा, यह गधा न सिर्फ मेरा साथी है बल्कि मेरे राजों का मुहाफिज भी है। ये कभी मेरी बात किसी को नहीं बताता। लोग अब वाकई इस गधे की खूबियों के बारे में संजीदा हो चुके थे।
کچھ لوگ سوچنے لگے کہ شاید واقعی مولا نصیر الدین نے گدھے کو بیچنے کا فیصلہ کسی خاص مقصد کے تحت کیا ہے۔ بازار میں موجود ہر شخص کی نظریں اب گدھے اور مولا نصیر الدین پر تھیں۔ کہانی کا اگلا حصہ مزید دلچسپ اور حیران کن موڑ لانے والا تھا۔ پھر لوگوں کے شکوک و شبہات۔ مولا نصیر الدین کی باتوں سے متاثر ہونے کے باوجود کئی لوگ شکوک و شبہات کا شکار تھے۔ ایک سمجھدار گاہک جو ہمیشہ معاملات کو گہرائی سے پرکھتا تھا آگے آیا اور بولا، مولا جی، اب کی باتیں تو بہت دلچسپ ہیں، لیکن کیا یہ گدھا واقعی ان تمام خوبیوں کا حامل ہے؟ مولا نے سنجیدگی سے جواب دیا، میں نے جو کچھ کہا ہے وہ سچ ہے، لیکن آپ کو خود اس کا تجربہ کرنا ہوگا۔ اس شخص نے گدھے کے قریب جا کر اس کا جائزہ لیا اور پوچھا، کیا یہ بیمار تھکا ہوا تو نہیں؟ مولا نصیر الدین نے مسکرا کر کہا، یہ گدھا نہ بیمار ہے نہ تھکا ہوا، یہ ہمیشہ تازہ دم رہتا ہے جیسا آپ اسے دیکھ رہے ہیں۔ قیمت پر مذاکرہ۔ ایک اور گاہک نے کہا، مولا جی، 1000 سونے کے سکے بہت زیادہ ہے، اگر آپ قیمت کم کریں تو میں اسے خرید سکتا ہوں۔ مولا نصیر الدین نے جواب دیا، جو چیز قیمتی ہو اس کی قیمت پر سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا۔ لوگوں نے مذاق میں کہا، کیا اس گدھے کے ساتھ کوئی خزانہ بھی ملے گا؟ مولا نصیر الدین نے ہنستے ہوئے جواب دیا، خزانہ یہی گدھا ہے، اگر آپ اس کی قدر کریں تو یہ آپ کو حقیقی دولت دے سکتا ہے۔ ایک گاہک نے پوچھا، کیا آپ نے کبھی اس گدھے سے نقصان اٹھایا ہے؟ مولا نے فوراً کہا، نہیں، یہ گدھا ہمیشہ میرے لیے فائدہ مند رہا ہے۔ مزید خوبیاں اور وضاحت۔ مولا نصیر الدین نے گدھے کی مزید خوبیاں گنواتے ہوئے کہا، یہ گدھا ہمیشہ بھوک اور پیاس برداشت کر لیتا ہے، لیکن اپنی ذمہ داریوں میں کبھی کمی نہیں کرتا۔ ایک اور شخص نے سوال کیا، کیا یہ گدھا واقعی سمجھدار ہے؟ مولا نے جواب دیا، یہ گدھا اتنا سمجھدار ہے کہ کبھی کسی غلط راستے پر نہیں جاتا۔ بازار میں موجود لوگ حیرت اور تفریح کے ملے جلے جذبات سے گدھے کی طرف دیکھنے لگے۔ کچھ لوگ مولا نصیر الدین کی باتوں کو سچ ماننے لگے، جبکہ کچھ اب بھی شک کر رہے تھے۔ دلچسپ صورتحال کا جنم۔ اسی دوران ایک شخص نے مذاق کرتے ہوئے کہا، مولا جی، اگر یہ گدھا اتنا خاص ہے تو کیا یہ اڑ بھی سکتا ہے؟ مولا نصیر الدین نے حاضر جوابی سے جواب دیا، یہ گدھا زمین پر رہ کر اتنا کام کر لیتا ہے کہ اڑنے کی ضرورت ہی نہیں۔ لوگ ہنسنے لگے اور مزید سوالات کرنے لگے۔ ایک گاہک نے کہا، میں نے آج تک ایسا گدھا نہیں دیکھا، اگر آپ اس گدھے کو اتنا قیمتی مانتے ہیں تو آپ اسے بیچ کیوں رہے ہیں؟ مولا نے جواب دیا، کبھی کبھی ہمیں اپنی قیمتی چیزیں چھوڑنی پڑتی ہیں تاکہ دوسرے ان سے فائدہ اٹھا سکیں۔ سودے بازی کی کوشش۔ ایک گاہک نے گدھے کو خریدنے کے لیے مولا نصیر الدین سے کہا، میں 500 سکے دینے کے لیے تیار ہوں۔ مولا نصیر الدین نے کہا، میں نے کہا تھا یہ گدھا 1000 سکے کا ہے اور اس کی قیمت کم نہیں ہو سکتی۔ کچھ لوگ حیران تھے کہ مولا نصیر الدین اپنی بات پر اتنے قائم کیوں ہیں۔ ایک سمجھدار گاہک نے کہا، آپ کا اعتماد دیکھ کر لگتا ہے کہ یہ گدھا واقعی قیمتی ہے، لیکن میں پہلے اسے آزمانا چاہتا ہوں۔ مولا نے مسکراتے ہوئے کہا، آپ آزما سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں، اگر آپ نے اسے نہ خریدا تو یہ موقع ضائع ہو جائے گا۔ اختتام کی طرف بڑھتا ہوا موڑ۔ بازار میں موجود ہر شخص گدھے کو قریب سے دیکھنے اور مولا نصیر الدین کی باتوں پر غور کرنے میں مصروف تھا۔ مولا نے آخر میں کہا، یاد رکھیں، اس گدھے کی قیمت صرف اس کی خوبیوں میں نہیں بلکہ اس کے ساتھ گزارے گئے وقت میں ہے۔ لوگ ہنس پڑے اور یہ سوچنے لگے کہ مولا نصیر الدین نے کتنی خوبصورتی سے ایک عام گدھے کو خاص بنا دیا۔ آخر میں مولا نصیر الدین نے مسکرا کر کہا، اگر میں اسے بیچنا نہ چاہتا تو کبھی اس کی خوبیوں کا ذکر نہ کرتا۔ یہ کہانی اس بات کا بہترین نمونہ ہے کہ مولا نصیر الدین کیسے اپنے حاضر دماغی اور حکمت سے لوگوں کو محظوظ کرتے تھے اور زندگی کے اہم سبق دیتے تھے۔